नहमदुहु व नुस्सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इसम शुरू कर लिया है अल्हम्दुलिल्लाह और उसमें अजवा हमने समझ लिया है आइन जीम वाव अलिफ। तो हम आगाज़ करेंगे इसम की वुस्सत से यानी वाव से। इसम नकरा और इसम मारिफा। इसम नकरा वो होता है जब कोई शख्स चीज़ या जगह उसको मुतय्यन नहीं किया जाता, यानी जब कोई शख्स चीज़ या जगह मुतय्यन नहीं होती और उसका एक अमूमी ज़िक्र कर दिया जाता है तो वो इसम नकरा कहलाता है। आप इसको अरबी ज़ुबान में इसकी अलामत तनवीन समझ सकते हैं, लेकिन तनवीन एग्जैक्टली इसम की अलामत है, इसम नकरा की नहीं है। किताबुन कलमुन रसूलन, तो अमूमी तौर पर यही कहा जाता है कि तनवीन लगी हो तो वो इसम नकरा होगा। फिर इसम मारिफा है। इसम मारिफा वो इसम है जो किसी ख़ास शय, जगह या शख्सियत को वाज़ह करे और ये एक मुतय्यन शुदा इसम होता है। अमूमन इसको अलिफ लाम से ज़ाहिर किया जाता है, लेकिन इसम मारिफा की आज आप देखेंगे कि उसकी 7 अक़साम हैं। जी, इसम मारिफा की जो 7 अक़साम हैं उसमें सबसे पहली किस्म इसम आलम। इसम आलम जैसे किसी का नाम, मोहम्मद, यूसुफ, मरियम, मक्का, जो किसी का अपना ज़ाती नाम हो, शख्सियत का या मुल्क का या शहर का, उस नाम को हम इसम अलम बोलेंगे। इसके अलावा हर वो इसम जो अलिफ लाम से शुरू होगा, जैसे अल किताबु, अल कलमु, अल हुदा, वो इसम भी होगा और इसम मारिफा होगा। फिर इसम मुनादा, जैसे हम किसी को बुलाते हैं कि ए ज़ैद, ए अब्दुल्ला, तो या ज़ैदु, या अब्दुल्लाह, या अय्युहन्नासु। तो इसमें या लफ्ज़ या जो है ये तो हरफ़े निदा है और इसके बाद जो इसम आया है वो इसम मुनादा है, यानी जिसको पुकारा जाए। ज़मायर। ज़मायर एक बहुत अहम लेसन है। इसको इंग्लिश में आप प्रोनाउंस कहेंगे और इसकी कई इक़साम हैं इसके एराब के हवाले से। तो हुआ, हुन्ना, अंता, ज़मायर जितने भी हैं वो मारिफा तसव्वुर किए जाते हैं। फिर है इसम इशारा, जैसे हाजा, हाउलाई, जब हम किसी की तरफ इशारा करते हैं उर्दू में ये और वो के साथ, और इंग्लिश में दिस, दैट, दीज, दोज के साथ। तो अरबी में उसके लिए जो अल्फाज होते हैं इसम इशारा कहलाते हैं और वो सारे मारिफा हैं। इसम मौसूला, जिस तरह हम कहते हैं वो जो, वो दोनों जो, या जिसका, इस तरह के अल्फाज जो होते हैं इनको अरबी में अल्लज़ी, अल्लज़ीना करके कहा जाता है। ये इसम मौसूला के अल्फाज हैं और ये भी मारिफा होते हैं। तो इस तरह से आपने देखा ये 6 किस्में आई हैं। मारफ बिल लाम, यानी अलिफ लाम से शुरू होने वाले अल्फाज। इसम आलम, जो बाकायदा किसी का नाम हो, प्रॉपर नाम। इसम मौसूला, जिनके मानी वो जो, जिसने, इसके आगे एक पूरा जुमला होता है जो वो जो को डिस्क्राइब करता है। इसके अलावा इसम इशारा, इसम इशारा किस चीज़ की तरफ इशारा है वो उसको मुतय्यन करता है। ज़मायर, जो इसम की जगह इस्तेमाल होते हैं। मुनादा, जो हरफ निदा के बाद इसम इस्तेमाल होता है। अब एक आखिरी किस्म देखिए, मुज़ाफ़। मुज़ाफ़ जो इन्हीं 1, 2, 3, 4, 5, 6 इन 6 अक़साम में से किसी एक की तरफ मुज़ाफ़ हो तो वो भी इसम मारिफा होगा। मिसाल के तौर पर अगर हम एक लफ्ज़ बोलते हैं अब्दुल्लाही, अब्दुल्लाह का मतलब है अल्लाह का बंदा। तो लफ्ज़ अब्द जो है अगर वो ख़ाली होगा तो अब्दुन होगा, उस वक़्त वह नकरा होगा। लेकिन जब उसकी निस्बत जुड़ जाएगी इस्म अल्लाह के साथ तो अल्लाह के निस्बत से वो भी ख़ास बन जाएगा। तो मुज़ाफ़ अगर मुज़ाफ़ हो इन 6 अक़साम में से किसी की तरफ फिर वो मारिफा होगा। अगर वो किसी नकरा की तरफ मुज़ाफ़ हो, यानी किसी तनवीन वाले इसम की तरफ, फिर हम उसे मारिफा नहीं कहेंगे। ये 7 अक़साम इसम मारिफा की लिख लीजिए। अलिफ लाम, मारफ बिल लाम, इसम आलम, इसम मौसूला, इसम इशारा, इसम ज़मायर, इसम मुनादा। अब हम
سب سے پہلی قسم دیکھتے ہیں اور وہ ہے الف لام۔ معرف باللام پہ تمام تر حروف تہجی کے ساتھ ایک ایک مثال دیکھیے اور اس کو پڑھنے کا طریقہ بھی سمجھ لیں۔ احد پہ ال لگا تو بن گیا الاحد، الباقی، الجاری، الحاکم، الخالد، العین، الغنیمتی، الفوز، القائم، الکتاب، المبین، الودود، الہدی، الیمین۔ آپ نے دیکھا الف لام کے بعد میں نے وہ تمام حروف اکٹھے کی ہیں جن کی اپنی ایک آواز آ رہی ہے انڈیپینڈنٹلی۔ اب ہم اس کو ان حروف تہجی کے بقیہ اس حصے کے ساتھ الف لام کو جوڑتے ہیں کہ جن کی آواز الف لام کے اندر مدغم ہو جائے گی، مرج ہو جائے گی اور لام سائلنٹ ہو جائے گا، یا اس کو اصطلاحی معنوں میں یوں کہتے ہیں کہ الف لام کے لام کا اپنے بعد میں آنے والے حرف کے ساتھ ادغام ہو جائے گا، تو پھر لام کی آواز نہیں آئے گی اور لکھنے میں ایک شد آ جائے گی اگلے حرف کے اوپر۔ التوبہ، التوبہ میں تا پہ شد ہے، لام کی آواز سائلنٹ ہے، اور اگر یہ خالی توبہ ہوتا تو توبتن ہوتا، نکرہ میں ال لگ گیا تو یہ معرفہ بن گیا ہے۔ التوبۃ، الثوب، الدعاء، الذنوب، الرحمن، الزینۃ، السائل، الشکر، الصوم، الضالین، الطور، الظن، اللحم، النحل۔ اسی طرح الف لام کے ساتھ یہ سارے وہ حروف لگ گئے جو مدغم ہو گئے۔ اب ایک اور بات بھی یہاں سمجھ لیں کہ کیسے یاد رہے گا کہ کون سے الفاظ الف لام کے ساتھ جڑتے ہیں تو اپنی انفرادیت برقرار رکھتے ہیں، اور کون سے اور کس کے اندر لام جو ہے وہ اپنی انفرادیت کھو دیتا ہے۔ تو ایسے حروف کو حروف شمسیہ کہتے ہیں جن کا الف لام کے ساتھ ادغام ہو جاتا ہے۔ حروف شمسیہ تا، ثا، دال، زا، را، زا، سین، شین، صاد، ضاد، طویں، زوئے، لام اور نون ہے۔ جب ان کے ساتھ الف لام جڑتا ہے تو الف لام چھپ جاتا ہے، ویسے ہی جیسے سورج نکلتا ہے تو ستارے چھپ جاتے ہیں۔ حروف قمریہ، حروف قمریہ وہ حروف ہیں ہا، قاف، کاف، الف، خا، واو، فا، عین، جیم، با، غین، میم، ہا، یا۔ یہ وہ حروف ہیں کہ جب یہ لام کے ساتھ الف لام کے لام کے ساتھ جڑتے ہیں تو یہ اپنی الگ آواز دیتے ہیں اور لام اپنی الگ آواز دیتا ہے، جیسے چاند کی طرح کہ چاند نکل بھی آئے تو بھی ستارے دکھائی دیتے ہیں۔ ان کو یاد رکھنے کے لیے ایک جملہ بنایا گیا ہے، حق کا خوف عجب غم ہے۔ اس میں یہ تمام حروف جو حروف قمریہ کہلاتے ہیں اس جملے میں شامل ہیں۔ یہ حروف الف لام کے ساتھ آ جائیں تو یہ حروف بھی اپنی انفرادیت برقرار رکھتے ہیں اور حرف لام کی آواز بھی واضح آتی ہے، یعنی ان کا مرجر نہیں ہوتا لام کے ساتھ۔ تو ہم نے پھر آج کے سبق میں اسم معرفہ کی پہلی قسم الف لام پڑھی اور اس کی مثالیں پڑھی اور ان کو حروف کے ساتھ کیسے جوڑتے ہیں ان کا طریقہ سیکھا۔ آج کے لیے اتنا ہی، شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔